आज का टॉपिक आपने देखा होगा अनफॉरगिवन, जो सिन है, जो फॉरगिव नहीं हो सकता, यीशु के खून से भी उसको हम अपने आप को उस गुनाह से पाक साफ नहीं कर सकते। आज उसके बारे में हम बात करेंगे। लूका 12 बाब उसके 8 आयत से मैं पढ़ूंगी। लूक चैप्टर 12 फ्रॉम वर्स 8। और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई आदमियों के सामने मेरा इकरार करे, इब्ने आदम भी खुदा के फरिश्तों के सामने उसका इकरार करेगा। मगर जो आदमियों के सामने मेरा इनकार करे, खुदा के फरिश्तों के सामने उसका इनकार किया जाएगा। और जो कोई इब्ने आदम के खिलाफ कोई बात कहे, उसको माफ किया जाएगा, लेकिन जो रूह कुदस के हक में कुफर बके, उसको माफ ना किया जाएगा। और जब वो तुमको इबादत खानों में और हाकिमों और इख्तियार वालों के पास ले जाएं, तो फिक्र ना करना कि हम किस तरह या क्या जवाब दिया। खुदा उनके पास कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत है। खुदा यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज हैं ये, और खुदा अपने शागिर्दों को और तालीम दे रहे हैं, और अपने आप को वो रेफरेंस से कॉल करते हैं इब्ने आदम, क्योंकि जो तरेत में, जो पुराने अहदनामे में, जो ओल्ड टेस्टमेंट में जितनी भी पेशन गोइयाँ यीशु के लिए की गई थी, उनको इब्ने आदम कह के मुखातब किया गया था। सो ही ऑलवेज कॉल हिमसेल्फ सन ऑफ मैन। क्यों? ताकि वो अपने आप को उन प्रोफेसीज के साथ रिलेट कर सके और जूश लोगों को और बता सके कि ही इज इन मसाया। सो इसलिए यीशु हर रेफरेंस में अपने आप को इब्ने आदम कहते हैं। अब बात आती है आज के टॉपिक की तरफ। और जो कोई इब्ने आदम के खिलाफ कोई बात कहे, उसको माफ किया जाएगा, लेकिन जो रूह कुदस के हक में कुफर बके, उसको माफ ना किया जाएगा। बड़ी सेंसिटिव, बहुत ही सेंसिटिव पर्सनालिटी है पाक रूह की। और पाक रूह की पर्सनालिटी, ही इज लिविंग गॉड, ही इज स्पिरिट ऑफ लिविंग गॉड। खुदा ने दुनिया से इतनी मोहब्बत रखी कि उसने यीशु को बख्श दिया, और यीशु ने हमसे इतनी मोहब्बत रखी कि उसने कहा, मैं यूहन्ना 15 बाब में तुम्हें यतीम नहीं छोड़ूंगा, बल्कि तुम्हारे लिए एक मददगार भेजूंगा, यानी रूह है हक, और वो हमारे साथ रहेंगे। मैं हर मैसेज में ऑलमोस्ट ये बात जो है ऑल द टाइम कोट करती हूँ। जब हम इकरार करते हैं यीशु मेरा निजात दहिंदा है, और हम उसके नाम से बैप्टिज्म लेते हैं, और हम ये भी कहते हैं कि पाक रूह मुझे मिल गया है, एंड ही इज लिविंग गॉड एंड ही इज लिविंग इनसाइड मी, तो फिर हम उसके अगेंस्ट कुफर कैसे कर सकते हैं? ऐसा क्यों होता है कि हम बहुत दफ़ा अपने अराउंड लोगों को ऐसा करते हुए देखते हैं? इसका एक और रेफरेंस है, सेम मैथ्यू 12 चैप्टर है उसका, चैप्टर 12, और मैं उसकी वर्स जो है 30 से पढ़ूंगी। जो मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है, जो मेरे साथ जमा नहीं करता वो बखेरता है। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि आदमियों का हर गुनाह और कुफर तो माफ किया जाएगा, मगर जो कुफर रूह के हक में हो वो माफ ना किया जाएगा। मत्ती भी इसको अपने इंजील में कोट करते हैं, यीशु मसीह के अल्फाज। और जो कोई इब्ने आदम के बरखिलाफ कोई बात कहेगा, वो तो उसे माफ की जाएगी, मगर जो कोई रूह कुदस के बरखिलाफ कोई बात कहेगा, वो उसे माफ नहीं की जाएगी, ना इस आलम में ना आने वाले में। ये रेफरेंस मैंने इसलिए कोट किया है कि आज अगर मैंने कुछ पाक रूह के बारे में कह दिया या हमने कह दिया है, क्योंकि हम पाक रूह की पर्सनालिटी से उस तरीके से आगाही नहीं रखते हैं, हमें पता नहीं, सिखाया नहीं गया, हमने बॉदर नहीं किया सीखने का, तो हमें उस वक्त तो माफी की गुंजाइश हो सकती है, लेकिन हमें माफी की गुंजाइश नहीं हो सकती जब हम जानते हैं कि पाक रूह कौन है। कलाम में लिखा हुआ है, जब दुनिया नहीं बनी थी तो खुदा की रूह पानियों पे जुम्बश करती थी। और कलाम कहता है खुदा रूह है, और ये जरूर है कि उसके प्रस्ताव रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तश करें। तो अगर हम रूह हक की और पाक रूह की तहकीर करते हैं, तो हम खुदा की तहकीर करते हैं। और अगर हम अपने बनाने वाले की तहकीर करते हैं, जिसने हमें सब कुछ दे रखा है, तो क्या हम माफी के लायक हैं?
ऐसा पॉसिबल है? आज हम अपने अराउंड बहुत सारे लोगों को ये कहते सुनते हैं कि खुदावंद ने मुझे ऐसा कहा, पाक रूह ने मुझे ऐसा कहा। और हम अक्सर पिछले दिनों एक वीडियो बहुत वायरल हुई थी, एक शख्स एक रोड पे खड़ा किसी के लिए प्रे कर रहा है और वो वुमन का जो है जो बाजू है वो एडजस्ट होता जा रहा है। एंड आई कांट सोलो दैट बिकॉज मैं ये नहीं कह सकती थी उस वक्त कि ये क्या हो रहा है ना। लेकिन मैंने ये और फिर मैंने खुदा से कहा, खुदावंद कहीं मैं वाकई में तेरे हक में कोई ऐसी बात तो नहीं कह रही हूँ जो तुझसे नागवार गुजर जाए और मैं तेरे हुजूर गुनाहगार हो जाऊं और मुझे कभी माफी ना मिल सके। तो खुदावंद ने मुझे याद करवाया कि कलाम में ये भी तो लिखा हुआ है कि आदमियों के कामों को खुदावंद के कलाम के मुताबिक जांचो ताकि तुम किसी मुसीबत में ना पड़ो और तुम्हारा दुश्मन तुम्हें बहका ना सके। तो ये इस तरह अगर हम सोचते हैं तो वो किस तरह हम जान सकते हैं जब हम कलाम को पढ़ते हैं और कलाम के मुताबिक अपने सामने होने वाले मौजूदात को देखते हैं और उन पे अमल करते हैं और उस बात को जानते हैं जो पाक रूह हमें कह रहा है। लेकिन यहाँ पे मसला दूसरा है। आजकल का दौर चल रहा है, हम बहुत सारा कुछ ऐसा देखते हैं जो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। लोग पाक रूह आज सुबह जब हम आ रहे थे इधर स्टूडियो में तो मैं अपने ब्रदर से बात करी थी और खुदावंद प्रोफेटिकली तौर पे भाई से कलाम करता है। जो कलाम होने वाला होता है, हमारा टॉपिक सडन वो शुरू हो जाता है। एंड ही वाज शोइंग मी समथिंग जो बिल्कुल खुदावंद मुझे कह रहा था आज के लिए यही कलाम होना चाहिए। हम गैर जुबानों को मिमिक करके सीखते हैं, क्यों ऐसा करते हैं? कोई कह रहा है 66 लेवल हैं गैर जुबानों को सीखने के। क्या गैर जुबान सीखी जा सकती है? गैर जुबान बोलना, दिस इज द ओनली वन साइन आप जो है कि पाक रूह आपके साथ है एंड दिस इज द विजिबल साइन कि पाक रूह का बैप्टिज्म आपको हो गया है। लेकिन आज जब हम मिमक करते हैं, झूठ बोलते हैं और हम उसको अपनी मर्जी से ट्रांसलेट करते हैं और कहते हैं कि खुदावंद ने ऐसा कहा और शागिर्दों ने ये बोला, जबकि खुदावंद के वादे के मुताबिक पाक रूह उन पे उतरा था और वो गैर जुबानें बोलने लगे। तो क्या आज जब हम इसको चबाते हैं, लोगों को पास लेके जाते हैं, वीडियो उनके मैसेजेस बनाते हैं और लोगों को शेयर करना चाहते हैं, क्या हम सच बोल रहे हैं? क्या होली स्पिरिट ये है? वो खुदा का रूह है, वो मेरी मर्जी से काम नहीं करता, वो आपकी मर्जी से काम नहीं करता। वो खुदावंद का रूह है और वो खुदावंद की मर्जी है। खुदावंद अपने रूह को किस बॉडी पे, किस बदन पे, किस दिल में, किस बदन में उतारता है, ये खुदावंद की मर्जी है। समटाइम आपका भी एक्सपीरियंस हुआ होगा, मेरा भी एक्सपीरियंस हुआ है कि हम किसी ऐसी कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, किसी कन्वेंशन में जाते हैं, किसी ऐसे चर्च में जाते हैं जहाँ पे बहुत ही ब्रिलियंटली और बड़े ही रेवरेंस के साथ खुदावंद की सताइश हो रही है, तो खुदावंद की रूह वहाँ पे आपको जुम्बिश करती हुई नजर आएगी और हर शख्स गैर जुबान में दुआ करता होगा बिकॉज देयर इज द अनॉइंटिंग ऑफ द होली स्पिरिट। वहाँ पे पाक रूह की अनॉइंटिंग, खुदावंद की हुजूरी वहाँ पे मौजूद है। और अगर आप कहें कि वो किसी एक शख्स की वजह से है या किसी एक आदमी की वजह से, तो ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता, क्योंकि ये खुदावंद की मर्जी है। वो कहाँ पे हाजिर होना चाहता है, कहाँ पे अपने लोगों से मिलना चाहता है, उनको टच करना चाहता है ताकि वो उसको रिसीव कर सकें। और बहुत सारे लोग कहते हैं खुदावंद का रूह मुझे ये बता रहा है। आर यू श्योर? क्योंकि मत्ती की इंजील में ये भी लिखा हुआ है, जो जुबान एक्स्ट्रा गलत और गंदी बात बोलेगी उसका हिसाब हमें देना पड़ेगा। पाक रूह की रिस्पेक्ट करना, उसका रेवरेंस रखना, उसको रिस्पेक्ट देना, क्योंकि खुदावंद की हुजूरी को रिस्पेक्ट देना, हैव वी लर्न, क्या हम सीख चुके हैं खुदा की हुजूरी को रिस्पेक्ट देने के लिए? जब हम कहते हैं खुदावंद मौजूद है, खुदावंद इस घर में मौजूद है, खुदावंद इस स्टूडियो में मौजूद है, तो क्या हम उसको उसके हिसाब से रिस्पेक्ट दे सकते हैं? जब खुदावंद की हुजूरी पाक जो आप पुराने अहद में पढ़ते हैं, जब जो काहिन होते थे वो खुदावंद की हुजूरी में जाते थे जहाँ पे खुदावंद का संदूक रखा हुआ था, अहद का संदूक रखा हुआ था, तो उनके बेड, उनके जो ड्रेस होता था उनके साथ बेल्स बांध दिए जाते थे और जो उनको उनके साथ एक रस्सी बांधी जाती थी ताकि अगर वो खुदावंद की हुजूरी में पाक ना ठहरा तो वो चला जाए।
لیکن خداوند یسوع مسیح کے فضل نے ہمیں اس قابل کیا کہ ہم پاک روح کو ریسیو کر سکیں. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ خدا کے روح کا, خدا کی پریزنس کا رسپیکٹ لیول نیچے آ گیا ہے. We are the chosen one کہ ہم یسوع کے نام سے منسوب ہوئے اور اس نے یہ بخشا کہ ہم اس کے نام سے جانے جائیں اور اس کے نام سے پہچانے جائیں اور پاک روح ہم میں آ کے بسیرا کرے. لیکن پاک روح ہمارے اندر تب آ سکتا ہے جب ہم اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. جب ہم اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں, ہمارا بدن, روح, جان پورے طریقے سے خداوند کی حضوری کے لیے تیار ہوتی ہے. ہم خداوند کے روح کو رسپیکٹ دیتے ہیں. کیا آج ہمارے راؤنڈ جو لوگ ہیں, اپوسٹلز, پروفیٹ, پیغمبر جو بھی ہیں, کیا وہ پورے طریقے سے پاک روح کو رسپیکٹ دیتے ہیں؟ ایک زمانہ ہوتا تھا, مجھے ابھی تک یاد ہے, میری گرینڈ مم کہتی تھیں, دونوں میری گرینڈ مم, میری میٹرنل بھی اور پیٹرنل بھی, کہ ہم اپنے ڈیڈ کو رسپیکٹ نہیں دیتے ہیں. لیکن کیا تھا کہ ہمارے ڈیڈ ہم سے اتنا پیار کرتے تھے کہ ہم ان سے خوف نہیں کھاتے تھے, ڈرتے نہیں تھے. تو وہ کہتی تھی جب ان کے فادر گھر پہ آتے تھے تو وہ سب لوگ دوپٹے لے لیتے تھے اور لڑکیوں کی آواز سنائی نہیں. That was the respect level of the father they used to have. اور اب جب ہم اپنے آسمانی باپ کو ابا کہہ کے پکارتے ہیں اور اس کے پاس جاتے ہیں, کیونکہ یسوع نے ہمیں اس چیز کے لیے قابل کیا کہ ہم نے اس کو قبول کیا اور اس نے ہمیں اس کو اپنا باپ کہنے کا حق بخشا. Do we respect him? اور یہ ایگزامپل میں نے اپنی لائف سے اس لیے لی ہے, ہم اپنے باپ کو پیار کرتے ہیں اور ان کو اتنی ہی رسپیکٹ دیتے ہیں. اینڈ میرے ڈیڈ کی بڑی وجیہ آواز ہے, اور جب وہ بولتے ہیں تو میری چھوٹی پھپھو یا میری بہن کے ہاتھ میں کوئی بھی چیز ہوتی تھی تو وہ گر جاتی تھی, اتنی ان کی وجیہ آواز ہے. اور جب وہ ہمارے فارم ہاؤس میں انٹر ہوتے ہیں تو میرے ڈیڈ کسی سے بھی بات کر رہے ہوتے ہیں تو جتنے ہمارے اینیملز ہیں ان کو آواز آتی ہے تو وہ آگے سے رسپانس ان کو دینا شروع کر دیتے ہیں. ایک لنک ہے ان کا ان کے ساتھ. کیا آج جب میرا اپنا اور آپ کا اپنے آسمانی باپ سے لنک ہے, تو جب وہ ہمیں آواز دیتا ہے اور اس کی پریزنس ہوتی ہے, تو کیا ہم اس کو پیار سے اس پریزنس میں ہیں اور اس رسپیکٹ سے ہیں, یا پاک روح کو ایک طاقت, ایک پاور اور ایک اسپرٹ سمجھ کے, اور گھوسٹ جو آج کل چلا ہوا ہے, گھوسٹ, ہولی گھوسٹ, یا اس کو اس طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں؟ کیا واقعہ ہی وہ کوئی ہم اس کو اس طریقے سے ٹریٹ کر رہے ہیں کہ ایک چراغ ہے, اس کو رگڑا اور اس میں سے کچھ نکلا؟ رسپیکٹ ہولی اسپرٹ. لوگ کہتے ہیں سسٹر میرے لیے دعا کریں تاکہ مجھے پاک روح کا بیپٹزم مل جائے. میں آپ کو یہ کہوں, آپ کو اپنے آپ کو تیار کرنا پڑے گا. میں دعا کروں یا کوئی اور دعا کرے, کبھی ایسا نہیں ہو سکتا. یہ خداوند کے روح کا ایک ٹائم ہے آپ کی زندگی کے اندر, when you prepare and when you thirsty for him. اور جب آپ اس کے لیے پراپر اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہو اور آپ کے اندر ایک لگن ہوتی ہے, آپ کے اندر پیشن ہوتا ہے کہ پاک روح come and touch me, Holy Spirit come and talk to me. Comfort, وہ میرا کمفرٹر, وہ مجھے کمفرٹ کرتا ہے, وہ مجھے گائیڈ کرتا ہے, وہ میرا ٹیچر ہے, وہ مجھے کنسول کرتا ہے. تو پھر کیوں کر پاسبل نہیں جب میں اس کو بلاؤں وہ نہ آئے؟ ایسا پاسبل نہیں ہے. آج کا دن جتنے لوگ مجھے بھی دیکھ رہے ہیں, اگر آپ پوتر آتما کو اپنے اندر لینا چاہتے ہیں تو اپنی باڈی کو, اپنے دل کو, اپنی دماغ, اپنی سوچوں کو پاک کریں اور اس کے خلاف کوئی بھی ایسی بات نہ کہیں اگر آپ کو پاک روح کی سمجھ نہیں ہے. Holy Spirit has a personality, and Holy Spirit has a personality of Jesus and the God together. He was kind like a God, Jesus, and he is strong like a God voice, right? اس کی ایک پرسنالٹی ہے, وہ سودنگ ہے, وہ لونگ ہے, وہ کائنڈ ہے, and same time he is powerful and he has all authority ہمارے اوپر اس کی. اور جب وہ present ہوتا ہے, Holy Spirit جب present, and he is not it, بہت سارے لوگ اس کو بولتے ہیں, وہ ایک پرسنالٹی ہے, and he's beautiful and he's very gentle man. جب تک آپ اس کو انوائٹ نہیں کرتے, اس کو کال نہیں کرتے, اس سے بات نہیں کرتے, he never ever interrupt you until unless وہ آپ کسی ایسی جگہ جا رہے ہیں جہاں پہ آپ کو پتہ ہے.
بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ مجھے پاک روح نے یہ کہا، میرے ساتھ پاک روح نے یہ بات کی. آر یو شیور؟ کیونکہ اگر ہم خدا کا نام لے کے کوئی بھی ریفرنس کوٹ کرتے ہیں تو خدا مجھ سے اور آپ سے پوچھنے والا ہے کب میں نے بات کی تھی تم سے، رائٹ؟ کیونکہ یہ جانا کلام کہتا ہے تجربے سے معلوم کرو اس کی پاک مرضی کو. رومن 12:2 میں لکھا ہوا ہے اس کی خوبصورت مرضی کو تجربے سے معلوم کرو. کیا لوگوں کے ذریعے پاک روح کام کر رہا ہے؟ ہر ٹیچنگ کو اپنے اندر سمیٹ نہ لیں جب تک کہ آپ اس کو کنفرم نہ کریں، اس کو جان نہ لیں. کیا آج ہم اپنے آپ کو پاک روح کی رسپیکٹ کے لیے ریڈی کرتے ہیں؟ ہم کیوں ایسا نہیں کرتے؟ 1 کرنتھیوس 2 سے میں پڑھوں گی. تاکہ تمہارا ایمان انسان کی حکمت پر نہیں بلکہ خدا کی قدرت پر موقوف ہے. پھر بھی کاملوں میں ہم حکمت کی باتیں کہتے ہیں، لیکن اس جہاں کی اور اس جہاں کی نیست ہونے والی سرداروں کی حکمت کی نہیں، بلکہ ہم خدا کی وہ پوشیدہ حکمت بھید کے طور پر بیان کرتے ہیں جو خدا نے جہاں کے شروع سے پیشتر ہمارے جلال کے واسطے مقرر کی تھی، جیسے اس جہاں کے سرداروں میں سے کسی نے نہ سمجھا، کیونکہ اگر سمجھتے تو جلال کے خدا ان کو مسلوب نہ کرتے. پہلے بھی ہم غلطی کر چکے ہیں، یسوع کو مسلوب کرنا. آج اگر ہم پاک روح کے خلاف کفر بکتے ہیں، اس کو ایز اے آپ کا یوز کرتے ہیں اپنے آپ کو بڑھاوا دینے کے لیے، اپنی پرسنالٹی کو مور فیمس بنانے کے لیے، تو یہ کفر ہے. یہ کفر ہے. اگر میں کہوں کہ ایسا ہے اور اگر خدا نہ کرے کہ کبھی ایسا ہو کہ میری پرسنالٹی ایسے ہو اور اس طرح سے ہے اور ایسے ہے، اور میں پاک روح کے ریفرنس کو اپنے ساتھ کوٹ کروں جبکہ وہ میرے ساتھ موجود نہیں ہے، رائٹ؟ تو یہ کفر ہے. یہ کفر ہے. کفر کیا ہوتا ہے؟ کافر کیا ہوتا ہے؟ جو کسی بھی چیز کا انکار کرتا ہے. جب میرے ساتھ پاک روح نہیں ہے، پریزنس نہیں ہے، تو I should check myself. کہاں پہ غلطی ہے خدا؟ I can't hear you. Where are you? There was a program last month جب میں بہت اسٹرگل کر رہی تھی اور میں کہتی تھی خدا where are you? I'm looking for you. I can't feel your presence. I'm struggling right now. Come and help me پاک روح. کیونکہ کچھ دن ایسے ہوتے ہیں کہ ہم ٹائرڈ ہوتے ہیں، ہم ریڈی نہیں ہوتے، صبح اٹھ کے اچھے سے ورشپ نہیں کرتے، اس کی پریزنس میں نہیں جاتے. And then I learn for next program I have to wake up early and I have to worship him and I have to go there and then I ask his help. Holy Spirit come and help me. جو بھی آپ ٹیچنگ لے رہے ہیں یوٹیوب پہ، جو بھی آج کل پروفٹ ہیں، جو بھی آج کل آپ جس کو بھی اپوسل کو، ٹیچر کو، کوئی بھی ہے اس کو فالو کر رہے ہیں، چیک کیا وہ شخص کلام کے مطابق آپ کو تعلیم دے رہا ہے. کیونکہ اس گناہ سے آپ کو کوئی معافی نہیں دلا سکتا. اگر آپ سنی سنائی باتیں اٹھا کے ہولی اسپرٹ کی پرسنالٹی اپنے اندر بنا لیتے ہیں اور اس کے اگینسٹ اور اس کے خلاف گناہ کرتے ہیں، تو اس گناہ سے آپ کو کوئی نہیں بچا سکتا. آج کے دن میں وہ آپ کو پیسے تو دلوا سکتی ہے، ہدیے دے سکتے ہیں، لوگ سے آپ شکر گزاریاں لے سکتے ہیں، محل لے سکتے ہیں، جہاز خرید سکتے ہیں، رائٹ؟ لیکن آپ اپنے خدا کو ناراض کر رہے ہیں. آج ہمیں اپنے آپ کو چیک کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ ہم اپنے خداوند کو وہ رسپیکٹ دے رہے ہیں واٹ ہی ڈیزرو. کیا ہم گناہگار اور جو بھی ہم گندے کچلے ہوئے اور زخموں میں تھے، تو کیا اس نے ہمیں وہ پیار اور رسپیکٹ نہیں دیا اور اپنے پروں کے نیچے ہمیں چھپا نہیں لیا؟ وائی وی آر ناٹ، ہم اس کو اس طریقے سے رسپیکٹ کیوں نہیں دیتے؟ جب ہم کہتے ہیں یہاں پہ پریزنس آف لارڈ ہے، دین ویئر از دا رسپیکٹ؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بینی ہن روڈ ہے، یہ والا بھی اسپیکر جو ہے وہ روڈ ہے، کیونکہ they know how to give respect. They know. کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے اور آپ فیل کرتے ہیں کہ خدا ان کی یہاں پہ حضوری ہے اور آپ اس کو رسپیکٹ نہ دیں؟ ایسا پاسبل ہے؟
آپ اپنے فادر سے پیار کرتے ہیں, اپنے باپ سے پیار کرتے ہیں, ایسا ہو سکتا ہے اس پیار میں رسپیکٹ نہ ہو اور وہ پیار رہے, نہیں, وہ پیار جھوٹا ہے اگر وہاں پہ عزت نہیں ہے. اگر آپ پاک روح کو ریسیو کرنا چاہتے ہیں, اس کے بارے میں جانیں, اس کے ساتھ آپ کا رشتہ, وہ آپ کو یسوع کے کہنے کے مطابق, اس کے وعدے کے مطابق تبھی ملے گا when you will be ready to receive him. لوگ کہتے ہیں میں نے 4 روزے رکھے, میں نے 3 روزے رکھے, میں نے 20 گھنٹے 6 گھنٹے پتہ نہیں 6 مہینے میں جو ہے وہ کرتا رہا, دعا کرتا رہا, اور بائی اینڈ آف دا میرا وہ جو بھی فاسٹ تھا مجھے پاک روح مل گیا. نو, خدا ضد سے تھوڑی آتا ہے. خدا چاہتا ہے آپ اپنے آپ کو کریکٹ کرو, اس کو رسپیکٹ دو, اپنی زندگی سے گناہ کو دور کرو, جھوٹ کو دور کرو, فریب کو دور کرو, رائٹ. کیونکہ میں اس بات پہ پورا بلیو کرتی ہوں کلام کے مطابق, خدا کچرے میں نہیں رہ سکتا, خدا جنک میں نہیں رہ سکتا, وہ پاک ہے. خدا گناہ گار کو پیار کرتا ہے لیکن گناہ سے نفرت کرتا ہے. رسپیکٹ ہولی اسپرٹ, بیکاز یہ گناہ آپ کا کوئی معاف نہیں کر سکتا. اس گناہ کا میں نے مرکز کی انجیل سے پڑھا ہے, اس گناہ کا آپ کو نہ اس جہان میں نہ اس جہان میں معافی نہیں مل سکتی. اس لیے جب آپ ہولی اسپرٹ کا ریفرنس کوٹ کرو, جان لو کہ یہ بات جو میں کہنے جا رہا ہوں پاک روح کا نام لے کے, یہ ٹرو ہے. اینڈ دین جن کو ابھی تک پوتر آتما نہیں ملی ہے, جن کو ابھی تک خداوند کا پاک روح ریسیو نہیں ہوا ہے, وہ اس کی پریزنس کو فیل نہیں کرتے, اپنے آپ کو ریڈی کریں. میک یور سیلف ریڈی in the name of Jesus. God bless you all.